बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाइला नदीम अपने डिजिटल चैनल के साथ एक खास जमात की तरफ से जब मुझे वजीर दाखिला की नजर आई जो लेट नाइट के साथ बैठ के कहती थी कि सब्र करो, तो ये था कि ये जो लोग पीटीआई वाले नो डाउट अपनी गाड़ियां छोड़ के भागे। और इमाम बुखारी साहब की बहुत अच्छी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने कहा रियासत में उनका मुकदमा। तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाइला नदीम और लास्ट 24 आवर्स की जो न्यूज़ हैं उनके साथ हम कुछ बात करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तानी जो सियासी हालात थे, एक ख़ास जमात की तरफ से जो धावा बोला जाना था इस्लामाबाद के ऊपर और बोला गया और कोशिश की गई, मैं तो ये कहूँगी उसके बारे में आज हम तफसीली तौर पे बात करेंगे कि आखिर क्या हुआ। कल का अगर आपने मेरा वीलॉग देखा हो तो उसके नीचे हमने एक लाइन देखी कि अगली मंजिल कौन सी होगी। तो उसका पॉइंट व्यू बिल्कुल मेरा ये नहीं था कि पीटीआई की अगली मंजिल कौन सी होगी, बल्कि मेरा पॉइंट व्यू ये था कि ये जो लोग वफाक के ऊपर सोमनाथ का मंदिर समझ के चढ़ाई करने के लिए आए हैं, इनकी अगली मंजिल कौन सी होगी। तो इसकी अगली मंजिल की आज जो एपिसोड हम आपके सामने लाए हैं वो इनकी अगली मंजिल लेकर आए कि अगली मंजिल कौन सी होगी। मगर इससे पहले क्या करना है, इससे पहले करना है आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और लाजमी आप कमेंट्स में मुझे बताया करें। देखिए, मेरे लिए सबसे अहम और मुश्किल काम ये हो जाता है कि जब मैं कोई भी बात रियलिटी से हट के करती हूँ तो पीटीआई वाले बहुत पसंद करते हैं। वो बहुत ज़्यादा कमेंट्स करते हैं और बहुत ज़्यादा क्लैप्स के निशान मुझे मिल रहे होते हैं। और जब हम कुछ रियलिटी पे बेस्ड करते हुए बात, पीटीआई वाले नो डाउट ये बुरा भला भी कह रहे होते हैं और बहुत सारे मैसेजेस ऐसे होते हैं जिनको पढ़ के मुझे खुद शर्म आ रही होती है कि आइदर ये किसी के लिए ऐसी बात कर सकते हैं कि तनकीद बर्दाश्त नहीं करनी चाहिए, कि हमारे मुआशरे से टॉलरेट करने का और बर्दाश्त करने का मादा खत्म होता जा रहा है। तनकीद बराए तनकीद नहीं की जाती, तनकीद बराए इस्लाह की जाती है, तो इस्लाह करने की जरूरत है। आज मैंने 2-3 तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी, जिसमें सबसे पहली सुबह जब मैं सोकर उठी तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुझे वजीर दाखिला की नजर आई जो लेट नाइट थी। मेरी नजरों के सामने से रात को तो ना गुजर सकी, लेकिन सुबह गुजरी, जिसमें उन्होंने जब ऑपरेशन क्लीन अप कर लिया, मैं तो इसे ऑपरेशन क्लीन अप ही कहूंगी, लाइट्स ऑफ करने के बाद पीटीआई के लोगों जो कफन बांध कर निकले थे, जो अपने बानी को लेने के लिए आए थे और बीबी का कहना था, बुशरा बीबी का कहना था कि खामद को यानी कि खान साहब को लिए बगैर, वो खान साहब नहीं कहते, खान को लिए बगैर वापस नहीं जाऊंगी। वो किधर गई? वो तो भाग गई। कई लोगों का कहना है कि शायद कुछ थोड़ी थोड़ी आदत जो थी वो जाती नहीं है इंसान के, वो कहते हैं ना वारिस शाह ने आदत जान दिया ने, तो वो भाग गई। एनी हाउ अली अमीन गंडापुर और वो दोनों भाग गए। वो बकौल वजीर दाखिला मुनाल के रास्ते पे गए। वजीर इत्तलात के जो मैंने सुना उन्होंने बताया कि जी मुनाल के रास्ते भाग गए। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उन्हें सेफ वे दिया गया और वो चले गए। मगर वो लोग जो लोग वहां पे मौजूद थे, वो लाइट ऑफ करने के बाद खुद वजीर दाखिला का ये कहना है कि वहां पे ऑपरेशन किया गया और लोग फिर अपनी जूतियां, अपने कपड़े, वो कफन, अपनी गाड़ियां छोड़ के भागे और इस्लामाबाद को क्लीन करवा लिया गया। ये बात कल जब मैं चंद अपने बहुत क्लोज फ्रेंड्स के साथ बैठ के कहती थी कि सब्र करो, देखते जाओ क्या होता है, क्यों घबरा रहे हो। जो तुम लोग कहते हो कि पाकिस्तान में बांग्लादेश हो जाएगा और बस आपको थोड़ी देर में खबर मिलेगी कि वजीर आजम साहब हेलीकॉप्टर में बैठे हैं और किसी और मुल्क में चले गए हैं और यहाँ पे लोग सड़कों पे निकल आए हैं और वजीर आजम हाउस पहुंच गए हैं और कब्जा कर लिया। ये बांग्लादेश नहीं है, ये पाकिस्तान है। अल्लाह ताला की रहमतें हैं, अल्लाह ताला के नाम पे बना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के कलमे के साथ बना है। इसको बुरी नजर नहीं खा सकती, इसे कोई बुरी नजर से नहीं देख सकता, वो दुश्मन हो या अपने लोग जो दुश्मन बन गए हो वो भी। रात को ऑपरेशन क्लीन अप किया गया। आज दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो देखने को मिली मुझे, वो आईजी इस्लामाबाद और चीफ कमिश्नर की जानिब से मिली, जिन्होंने बड़ी डिटेल्स बताया कि क्या क्या नुकसानात हुए, कौन सी गाड़ियां कहाँ पकड़ी गई, कितने अफगानी बशिंदे पकड़े गए और उनके साथ क्या किया जाएगा और क्या किया जा रहा है। और उसके बाद हमें एक बड़ी मासूमाना किस्म की बड़ी प्यारी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने को मिली, वो थी अली अमीन गंडापुर, जिसमें उमर अयूब साहब भी शामिल थे। उमर अयूब साहब की एक बात पे मुझे लिटरली, मैं मजाक के अलावा कह रही हूँ, इतने सीरियस माहौल में भी हंसी आ गई। उमर अयूब साहब कहने लगे कि जी अली अमीन गंडापुर एक सूबे के वजीर आला हैं और वो जब वापस जा रहे थे उस धरने से तो वफाक के अदारों को उनके साथ वो सलूक नहीं करना चाहिए था। वो वजीर आला हैं और वफाक के लिए तमाम सूबे बराबर होने चाहिए। एक सूबे के वजीर आला को वफाकी दारुल हुकूमत जो कि सारे पाकिस्तान की
ایک علامت ہوتی ہے, ایک حصہ ہوتا ہے صوبوں کا, وہاں سے جو یہ اپنے صوبے میں خود آ رہے تھے, وہاں پہ ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا. بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو قاتلانہ حملہ ہوا, ڈی چوک پہ ہوا, مختلف جگہوں پہ ہوا, اس کی شدید الفاظ میں ہم لوگ مذمت کرتے ہیں. تو عمر ایوب صاحب میری بات سنیے, علی امین گنڈا پور صاحب کس پہ چڑھائی کرنے کے لیے آئے تھے؟ صوبہ پنجاب پہ, صوبہ بلوچستان پہ, صوبہ سندھ پہ یا وفاق پہ؟ انہوں نے تو وفاق کو ایسا سمجھ لیا تھا کہ ہر دفعہ میں ایک گلے میں مفرل پہنوں گا اور ہاتھ میں گنڈاسا پکڑوں گا اور لہراتا ہوا اسلام آباد پہ چڑھائی کر دوں گا. جب وزیر اعلیٰ, جس کو خود وفاق کا خیال نہیں, وہ وفاق سے یہ توقعات رکھ رہا ہے کہ ان کو جاتی دفعہ پروٹوکال دیا جاتا, ان کو وزیر داخلہ صاحب اٹک کے پلتا خود چھوڑ کر آتے کہ جناب علی آپ آئے تھے, بڑی مہربانی, آپ نے آ کے ہمارے ساتھ مذاکرات کی اور اب آپ واپس جا رہے ہیں. ابھی بھی ان کو سیف وے دیا گیا, ابھی بھی مجھے شک و شبہات باقی ہیں کہ ان کو سیف وے دیا گیا. انہوں نے کہا جی بہت سارے لوگ ہمارے جو ہیں وہ اس پولیس والوں نے مار دیے ہیں. اچھا, جو ہمارے رینجرز شہید ہوئے یا جو ہمارے پولیس کے بندہ شہید ہوا, اس کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. ان کے وہ شہداء کدھر ہیں, ان کی ڈیڈ باڈیز کدھر ہیں, اور ان کو سامنے کیوں نہیں لایا جا رہا؟ ان کے گاؤں کا, ان کے ناموں کا پتہ دیں تاکہ ان کے نماز جنازہ میں وزیر اعظم, چیف آف آرمی سٹاف اور somehow وزیر داخلہ, سیاسی جماعتیں کے لوگ شامل ہوں اور اس پہ تحقیقات کی جائے. عظمیٰ بخاری صاحب کی بہت اچھی ایک پریس کانفرنس تھی, انہوں نے کہا ریاست ان کا مقدمہ لڑے گی, اگر کوئی شہید ہوا تو اس کا ریاست مقدمہ لڑے گی, پی ٹی آئی کوئی لڑے نہ لڑے لیکن ریاست مقدمہ لڑے گی, اور اینڈ تک جائیں گے کہ اس کو کس نے مارا, گولی کہاں سے چلی. تو پلیز آئندہ کے بعد وفاق کی طرف آنکھ اٹھانے سے پہلے آئی ہوپ, میرے خیال سے ہر سیاسی جماعت کو سوچنا چاہیے کہ وفاق کے اوپر آپ اس قسم کا حملہ جب کرتے ہیں تو آپ کو پوری دنیا میں تمسخر اڑایا جاتا ہے. اس ٹائم پہ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں ایک بات کہوں, بہت سارے لوگ بہت سارا نام دیتے ہیں لیکن میں تحریک انصاف ہی کہوں گی. تحریک انصاف جن کے بانی جو ہیں خود کرکٹ سے بلانگ کرتے ہیں, اور آنے والے دنوں میں چیمپئن ٹرافی جو پاکستان ہوسٹ کرنے جا رہا ہے اس پہ آلریڈی ہمارا ہمسایہ ممالک بہت چیخ رہا ہے اور بہت ہی بری طرح سے ہرٹ کرے کہ جی ہم نے نہیں جانا تو ہم نے یہ کرنا ہے. اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اپنے ملک کو اور زیادہ بدنام کریں. آج آپ اگر انڈین میڈیا کو اٹھا کر دیکھیں, انڈین ویلاگرز کو اٹھا کے دیکھیں, تو وہ چیخ چیخ کے آپ کے ایک ایک وہ فوٹیج دکھا رہے ہیں جو شاید فوٹیج ہمارے پاس ہے بھی نہیں, اور وہ والی فوٹیج لا کے دکھا رہے ہیں. اور کل تو ویسے ہی جس کا بڑا ایک الزام پاکستان کے اوپر جاتا ہے کہ جی 26 نومبر کو پاکستان نے انڈیا میں بہت بڑی دہشت گردی کی تھی, کل 26 نومبر تھا, تو کل انہوں نے کہا جی دیکھا جائے جی جیسا انہوں نے کیا تھا ویسے ان کے ملک میں ہونے لگا. دوستوں, آج ہی کے دن 2008 میں 10 پاکستانی آتنکی ممبئی آئے اور وہاں پہ انہوں نے جو خون خرابہ کرا اس کا نام دیا 26/11. آج 26/11 ہے, بے گناہوں کو مارا گیا. یہ پاکستان کی فطرت ہے دوستوں. آج جن کی بھی جانیں گئیں, چاہے وہ وردی میں تھے چاہے سیولینز تھے, ہم سب کو سلوٹ کرتے ہیں, ہم سب کو نمن کرتے ہیں. نیور فارگیو, نیور فارگیٹ. اور آج کے دن میرا پاکستانیوں کو صرف ایک پیغام ہے, The road to peace in Pakistan passes through India. کرموں کا پھل ہوتا ہے, کرموں کی سزا ہوتی ہے. تم نے یہاں پہ جو کلیش کرایا ہے اس سے 100 گنا زیادہ اب پاکستان میں ہو رہا ہے. کیوں موقع دیتے اپنے دشمنوں کو بات کرنے کا؟ مذاکرات جب آن کیے گئے تو آپ نے مذاکرات کیے, سنجانی کے مقام پہ عمران خان صاحب خود اس بات سے قائل تھے, ان کی لیڈرشپ اس بات سے قائل تھی, جس کا آج واضح ثبوت وہ یوسف زئی صاحب نے, شوکت یوسف زئی صاحب نے دیا کہ ہماری ساری قیادت چاہتی تھی کہ ہم سنجانی کے مقام پر جائیں اور وہاں جا کے دھرنا دیں اور وہاں پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں, لیکن بشرا بی بی جو ہے وہ ایگری نہیں کر رہی تھی. بشرا بی بی کن خفیہ ہاتھوں کے کہنوں پہ کام کر رہی ہیں؟ بشرا بی بی پاکستان میں انتشار کی حامی کیوں ہیں؟ اس پہ بھی بات کریں گے ہم ڈیٹیل, مگر کل بشرا بی بی کے حوالے سے کمپلیٹ ویلاگ ہم کل کریں گے کہ ان کی ہسٹری کیا, انہوں نے اپنی زندگی کا آغاز کس طرح کیا, اور خاور مانیکا سے ہوتی ہوئی وہ عمران خان تک کیسے پہنچی, اور عمران خان سے وہ اب کدھر جا رہی ہیں. یہ ساری باتیں ہم کل کے ویلاگ میں کریں گے. بہرحال اس ٹائم پہ صرف اتنا کہوں گی, اللہ تعالیٰ پاکستان کو مضبوط اور محفوظ ہاتھوں میں رکھے, نہ صرف بری نظر سے بچائے بلکہ برے لوگوں سے بھی بچائے. آپ لوگ اپنی بھی آنکھیں کھولیے اور دیکھیے کہ اس ٹائم پہ پاکستان کو یونٹی کی ضرورت ہے. بیلاروس کے پریزیڈنٹ پاکستان کے اندر موجود ہیں, آج وہ مری میں زہرانہ دیا, نواز شریف صاحب نے اس زہرانے میں شریک ہوئے. پاکستان کا سافٹ فیس ہمیں اپنی دنیا میں پیش کرنا ہے اور اس کا ساتھ دینا ہے تمام پاکستانیوں کو. اللہ حافظ.